अस्सलामुअलैकुम, गुड मॉर्निंग, ईद मुबारक। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप लोग ठीक ठाक हैं, खैरियत से हैं और आज ईद का दिन है। मेरी तरफ से पाकिस्तान में और पाकिस्तान से बाहर तमाम मुसलमान तमाम लोगों को ईद बहुत बहुत मुबारक हो। और ईद जो है वो सिर्फ जो है वो हमारा ही त्यौहार नहीं है, बल्कि इस ईद को मनाने के लिए जनाब दूसरी कम्युनिटी के लोग भी जो हैं वो भी इसको बड़े शानदार तरीके से जो है वो मनाते हैं। ईद का ख़ास मौका, ईद का ख़ास दिन है। ये ईद कुछ इस लिहाज से भी अगर हम बात करें कि पिछली तमाम ईदों से जो है वो डिफरेंट है कि पिछली तमाम ईदों में तो बड़ा रंग था, बड़ा मज़ा था, और इस ईद पर जो थोड़ा सा फीकापन है, जो तकलीफ़ है, जो परेशानी है, या हम जिसे कह लें कि पूरी दुनिया में जो है वो कोविड-19 की वजह से जो लोग परेशान हैं, उस हवाले से जो है वो हम देख रहे हैं कि लोग जो है वो एक अज़ियत में मुब्तला है। लेकिन फिर भी हम गवर्नमेंट के शुक्रगुजार हैं, हुकूमत पाकिस्तान के, कि उन्होंने लॉकडाउन में नरमी करने के बाद जो है वो लोगों को थोड़ा सा रिलैक्स किया, लोगों ने ईद की शॉपिंग की, और फिर आज ईद के दिन जो है वो हम ये ट्रांसमिशन लेकर आपके साथ हैं। सारा दिन ये ट्रांसमिशन आप देखेंगे टीवी टुडे के इस प्लेटफॉर्म से। आगाज मैंने कर दिया है, आपकी मेजबान डॉक्टर नबीहा अली खान आपके साथ रहेगी, लेकिन मेरे साथ साथ मेरी और भी साथी एंकर जो है वो वक्तन फवक्तन आपको जो है वो ज्वाइन करते रहेंगे। मुख्तलिफ रंगारंग जो है वो तकरीब भी आप जो है वो यहाँ पर देखेंगे, साथ ही जो है वो आप मुख्तलिफ अच्छे अच्छे गेस्ट से भी आपकी मुलाकात होगी और ईद के हवाले से बात भी होगी। अगर हम ईद की खुशियों की बात करें तो ईद की खुशियाँ इस साल थोड़ी फीकी हैं। न दोस्तों की बैठक है, न रिश्तेदारों की तरफ जाना है, न पार्कों में रश है, न फूड स्टॉल्स हैं और न रेस्टोरेंट में खाना है, न मेहंदी की महक है, न चूड़ियों की खनक है। लेकिन फिर भी ईद तो है, ईद तो मनानी है। कोविड-19 की वजह से पूरी दुनिया परेशान है, तकलीफ में मुब्तला है, मुसीबत में मुब्तला है, लेकिन इस तकलीफ की घड़ी में भी टीवी टुडे के इस प्लेटफॉर्म से सारा दिन आपके साथ ईद मनाएंगे और आप तमाम लोगों को एंटरटेन करेंगे एक नए अंदाज से। हमें ज्वाइन किया है हमारे स्टूडियो में, सिर्फ मैं अकेली नहीं हूँ, मेरे साथ बहुत अच्छे अच्छे शानदार गेस्ट भी मौजूद हैं जो आपको एंटरटेन भी करेंगे और साथ ही साथ हमारी इस ईद को फीका नहीं होने देंगे बल्कि रंगीन बनाएंगे। जो हमारे पेशेंट भी इस वक्त हमारा प्रोग्राम देख रहे हैं, कोविड-19 से जो इफेक्ट हुए हैं लोग, वो भी, और जो भी लोग इस वक्त जो है हमारा शो देख रहे हैं, आप तमाम लोगों को एक दफ़ा फिर ईद बहुत बहुत मुबारक हो। इसी के साथ में अपने गेस्ट का तारुफ जो है, जो हमारे पैनल पर यहाँ मौजूद है, उनका तारुफ करवाती चलूँ। सबसे पहले तशरीफ रखती हैं साजिदा खरल साहिबा, और ये तर्जुमान हैं वज़ीर आला पंजाब यानी हुकूमत पंजाब से जो है वो हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। साजिदा साहिबा, ईद मुबारक। खैर मुबारक, ईद मुबारक नबीहा, आपको भी बहुत बहुत ईद मुबारक हो मेरी तरफ से। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। उनके साथ तशरीफ रखते हैं जनाब द वेरी फेमस, और माशाल्लाह इनके नाम से आप वाकिफ हैं, जब परफॉर्मेंस देते हैं तो फिर कमाल हो जाता है, फिर ऐसा रंग भरता है कि नज़ारे बदल जाते हैं, रंगीन हो जाते हैं। इसीलिए मैंने इनको अपने प्रोग्राम में बुलाया है। आप मुझे मॉर्निंग शो में तो सारे रमज़ान देखते ही रहे हैं, और वो एक अलग अंदाज था, वो अलग ही रहमतें और बरकतों का जो है वो एक ख़ास जो है वो हमारे साथ जो है महीना था, और हमने उसको उसी अदब और एहतराम के साथ गुजारा। अब ईद है, और ईद के रंग में हम जो है वो आज जो गेस्ट आपके लिए लेकर आए हैं वो है नासिर बेराज साहब, द वेरी फेमस सिंगर इन पाकिस्तान। दलेर मेहदी साहब इनके उस्ताद हैं, इनका तारुफ बहुत बड़ा है। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। ईद मुबारक। खैर मुबारक जी, आपको भी मुबारक। खैर मुबारक। और पूरी दुनिया के जितने मुसलमान हैं सबको मेरी तरफ से ईद मुबारक हो। बहुत शुक्रिया आपके तशरीफ लाने का। उनके साथ बैठे हैं द वेरी फेमस, वेरी टैलेंटेड, माशाल्लाह एक पर्सनैलिटी है, लेकिन उनकी शख्सियत में कई रंग हैं। जब उनसे बात करें तो पता चलता है कि उनके अंदर एक ऐसा मज़ाहिया शख्स है। वैसे तो बड़ी सीरियस पर्सनालिटी लगते हैं, आप जब इनको देखेंगे तो ऐसा लगेगा कि ये बिल्कुल कोई तंज़ो मज़ाक से इनका दूर दूर तक कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन जब आप इनको सुनेंगे तो आपको अंदाज़ा होगा कि एक ऐसी डिसेंट पर्सनालिटी के अंदर एक ऐसा कॉमिक स्टार है कि आप उन्हें देखकर हैरान हो जाएंगे, बल्कि आप उन्हें देखते रहते हैं। एक निजी टीवी चैनल के बहुत फेमस प्रोग्राम में जो है वो आपसे उनकी रोज़ाना मुलाकात होती है। मज़ाहिया शायर हैं, कॉमिक पोइट हैं, राइटर हैं, इसके अलावा जनाब एंकर भी हैं। ये तो आज मेरी एंकरिंग को खतरा पड़ गया है
کہ انہوں نے مجھے جوائن کر لیا یہاں پہ. ہمارے ساتھ موجود ہیں امتیاز احمد کوکب صاحب. السلام علیکم, عید مبارک. جی وعلیکم السلام, بہت شکریہ. آپ سب کو عید مبارک ہے. خیر مبارک. اور پوری دنیا میں جتنے بھی مسلمان ہیں ان سب کو عید مبارک ہے. جی. اور عید کا جو لفظ ہے نا جی, اس کا معنی یہ ہے جی بار بار لوٹ کر آنا. صحیح. اور چونکہ یہ ہر سال یہ لوٹ کر دن آتی ہے. یہ تہوار ہاں، لوٹ کر آتا ہے, بالکل تو اسی لیے اس کو عید کہتے ہیں. صحیح صحیح. دوسرا یہ ہے کہ جو آپ نے سارا تعارف کروایا ہے, یہ اچھا، جو میں نے مزہ تعارف تو نہیں کرایا نا؟ نہیں صحیح کروایا ہے. یہ جو اچھا، مزہ, تعارف کرایا. یہ جو زندگی ہے نا, اس میں غم زیادہ ہے صحیح کہہ رہے ہیں. اور اس میں خوشی کم ہے. کم ہے. تو میں جب یہ دیکھتا ہوں کہ جب سے انسان ہوش و حواس پکڑتا ہے, بڑا ہوتا ہے, تو وہ ڈاکٹر صاحب غم کو ساتھ لے کے چل رہا ہوتا ہے. ایسا ہی ایسا ہی. اسٹوڈنٹ ہے تو پڑھائی کا غم ہے, پیپرز کا غم ہے, یہ تو بہت بڑا کام ہے. اور پھر جب پڑھ جاتا ہے بندہ تو روزگار کا غم ہے, کام ہے. صحیح بات. اور پھر یہ جو روزگار کا غم ہے یہ کسی حد تک بھی نہیں کام ہے. وہ کسی وقت بھی آپ کو پتہ ہے کم نہیں ہو سکتا. ہاں. اور میں سمجھتا ہوں کہ پھر بھی کہتے ہیں کہ خوشی جو ہے نا, جی. خوشی یہی زندگی کی چابی ہے اصل میں. اچھا, کہتے ہیں خوشی تلاش کرنی پڑتی ہے. نہیں, تلاش نہیں کرنی پڑتی. آپ کے من کے اندر اللہ میاں نے ایسی جو ایک چپ ہے صحیح. وہ لگا دی ہے کہ انسان اگر چاہے تو خوش بھی رہے. صحیح, اگر چاہے. اگر چاہے. لیکن چونکہ دنیا نے تیرے وہ کیا تو میں بھول رہا ہوں کہ جو غم روزگار ہے نا, اس نے انسان کو پریشان کر دیا. اور خاص طور پر یہ جو کرونا, اس وقت تو آپ یہ دیکھیے جو- نا, سوشل ڈسٹینس کریٹ کرنا اور ساری جو ہے وہ میئرز کو فالو کرنا, یہ تمام چیزیں ہمارے لیے اس وقت جو ہے وہ ضروری ہے. لیکن ہم شکر گزار ہیں اپنی حکومت کے کہ انہوں نے جو ہے وہ لاک ڈاؤن میں نرمی کر کے شاید لوگوں کو یہ یقین دلا دیا کہ کرونا وائرس ہے ہی نہیں. ہے ہی نہیں. تو اس میں ایسا ہے کہ آپ لوگ یہی سمجھ رہے ہیں. آپ دیکھیں نا, یہ مزہ یہی ہے. ایک ہوتا ہے کہ زومانی جملے بولنا, صحیح. یہ مزہ نہیں ہے, مزہ نہیں. یہ ظرافت نہیں ہے. واہ واہ. مزہ اور ظرافت جو ہے یہ تو اتنا خوبصورت کام ہے اس میں بھی ادب ہے. کہ اس میں بھی بہت ادب ہے. ہاں, صحیح, اور یہ آداب کے ساتھ ہے. بالکل صحیح. آپ اب دیکھیں, سلیم ہیں, اسمارٹ ہیں, خوبصورت ہیں, بیٹھے ہیں نا میرے سامنے, جی. تو میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ یار کنک دے گودام جو آخری بوری چکی ہے نا, تھلواری چوئی نکل رہی ہے. اچھا, پہلا بار آپ نے مجھ پہ ہی کر دیا ہے. اب یہ وراٹ صاحب میرے ساتھ بیٹھے ہیں, اچھا, تو دیکھ لیں آپ ان کی پگڑی, ان کی اینک, ان کی خوبصورتی, ان کی ساری شرٹ, ان کا سارا حسن, اور کتنے اچھے یہ پیارے لگ رہے ہیں سارے بظاہر تو, صحیح. لیکن مجھے شاید زہر ہی لگ رہے ہوں. صحیح ہے, صحیح. تو خواتین کو بھی پتا ہے آپ کو کہ میک اپ کے بغیر جو خواتین ہوتی ہیں یہ حکومت پنجاب سے ہے. حکومت پنجاب سے ہیں, یہ وزیر اعلیٰ کی جو ہے وہ اسپوکس مین ہیں اور ان کے وہ ترجمان ہیں. تو اس میں یہ ان کو ہوتا ذرا ہے, سوچ سمجھ کے کہیے گا. نہیں یہ اب دیکھیں نا, میں ان کے بارے میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ یہ بہت اچھا کسی زمانے میں پیزا بنایا کرتی تھی, اور وہ بھی ٹیلی ویژن پہ, واہ. اور یہ کہتی تھی کہ آئیے ناظرین آپ کو بتاتے ہیں کہ پیزا کیسے بنتا ہے, ہاں. تھوڑا سا پیاز, تھوڑا سا یہ تو سارا سڑ گیا ہے. تو صحیح ہے. یہ جو مزہ ہے یہ ایسے نہیں ہے ایسے نہیں ہے کہ آپ کسی کی شکل کے بارے میں, یہ ہنسی مذاق جس میں تضحیک نہ ہو. صحیح صحیح. تضحیک بالکل. تصدیق نہ ہو. صحیح. تو میں سمجھتا ہوں کہ عید کی خوشیاں ہیں, منانی چاہیے, بنانی چاہیے. بالکل غم تھوڑی دیر کے لیے دور کرنے دور چاہیے. کرنے لوگوں چاہیے. کو ساجدہ صاحبہ آپ اس پر جو ہے وہ کیا کہتی ہیں؟ آپ کو میں نے انہیں پہلے بتا دیا تھا, حکومت پنجاب کی ترجمان ہے, ایسا نہ مائنڈ کر جائیں. دیکھیں, میں کوکب صاحب سے کہتی ہوں کہ سیاست دانوں کا بھی دل ہوتا ہے, ٹھیک ہے نا. کیا بات ہے. واہ واہ واہ. تو آپ کو تو پہلے ہی پتا ہے کہ ہم نے اتنی ٹف ڈیوٹی پرفارم کی ہے ابھی کووڈ-19 میں, کہ یہ ثابت کر دیا ہے کہ سیاست دان جو ہے, ہم لوگوں کو اتنی زیادہ فکر ہے کہ ہر ایک چیز کی آپ دیکھیں جس طرح سے ہماری گورنمنٹ نے مینج کیا,
لمحہ با لمحہ ہر چیز کو ساتھ ساتھ لے کے چلے. اس بات کا بھی خیال رکھا کہ عام آدمی کا بھی خیال رکھا, پھر اس بات کا بھی خیال رکھا کہ لوگوں کو کیسے بچایا جائے, اس بات کا بھی خیال رکھا کہ مطلب لوگ بھوکے نہ مرے, ٹھیک ہے, لوگ پریشان نہ ہوں. تو دیکھیں ان سب چیزوں کے بعد اب عید آئی تو عید پہ بھی اس بات کا خیال رکھا کہ لاک ڈاؤن میں نرمی کر دی اور ہر چیز کو اوپن کر دیا. یہ تو آپ نے ایسا خیال رکھا لوگوں کا کہ عید جو ہے وہ لوگوں کی اچھی ہو گئی, ورنہ تو لوگ عید کی جو ہے وہ خوشیاں بڑی پھیکی پھیکی ہو جاتی ہیں. دیکھیں آپ کے سامنے لوگ شاپنگ کر رہے ہیں, لوگ کچھ ریلیکس ہوئے ہیں مینٹلی. بلکہ ہم چاہیں گے سائدہ صاحبہ کہ لوگ اور ریلیکس ہوں. اور جو ہے ہمارے ساتھ بیراز صاحب یہاں موجود ہیں, دا ویری فیمس سنگر. آپ سے میں کیا بات کروں, آپ تو مجھے جو ہے وہ ایک زبردست سا جو ہے وہ کلام سنائیں تاکہ ہم اپنے پروگرام کا آغاز جو ہے وہ آپ کے خوبصورت کلام سے کریں. بالکل, یہ کلام تو ضرور سنائیں گے, لیکن ہمارے پاس گورنمنٹ کے کچھ چند باتیں فنکاروں کو بھی کرنی چاہیے, کیونکہ سب لوگ اس وقت دیکھ رہے ہیں. تو فنکاروں کی طرف سے بھی میں اپنی نمائندگی جو ہے نا وہ ضروری سمجھتا ہوں کہ بات چیت کرنی تو ہمارا حق ہے. جی بالکل کہ خان صاحب نے نہ بڑی مہربانی کی نہ بڑا فنکاروں کے اوپر کہ ان پر نہ وہ صحت کارڈ بنا دیے, نہ تقریباً کوئی 6-7 لاکھ روپے کا انعام. تو اس بات کی خوشی ہوئی ہے, لیکن وہ جو کارڈ بنے ہیں وہ کارڈ ان کی ایک شرط ہوئی ہے کہ جب بندہ بیمار ہوگا نا ہاسپٹل میں جائے گا, اس میں سے اس کے پیسوں کی کٹوتی ہوگی, علاج اچھا ہو جائے گا, ٹھیک ہے, اور مرنے کے بعد اس کو پیسے وہ 7 لاکھ 6 لاکھ جو ہے نا وہ مل جائے گا, ٹھیک ہے. اچھا, تجویز یہ ہے کہ جتنے فنکار ہیں ہم کیوں ان کو اس نوبت تک لے کر آئیں کہ وہ بیمار ہوں, ان کو 1 مہینے کا ماہانہ وظیفہ لگا دیا جائے 50,000 60,000 کا, جو اتنا جو کیا ہے, تو جس کے گھر کا راشن چلے گا فنکار کا تو وہ بیمار ہی نہیں ہوگا. یقین کر لیں آپ, بہت اچھی بات. تو وہ انہوں نے جو یہ شرط رکھی ہے نا, جیسے اسٹیٹ لائف انشورنس والے آتے ہیں, آئے میرے پاس نا, آپ انہوں نے کہا جی ہم آپ سے بات کر, میں کہا جی آپ کہاں سے ہیں, کہ میں انشورنس سے ہوں. میں کہا جی بات کریں, میں کہا میں نے کچھ بھی نہیں کرانا. انہوں نے کہا نہیں جی آپ غلطی کرو. میں کہا نہیں, میں کہا میرا کاروبار نہیں, آپ مجھے کیا دیتے ہیں پہلے, کہتے نہیں. میں کہا انگلی کاٹنے کے بعد کچھ مجھے ملے گا, ہاتھ کاٹ دے گا پھر ملے گا, جب میں مر جاؤں گا اس کے بعد بچوں کو ملے گا, بچے جوا کھیل جائیں شراب پی لیں, مجھے اس بات کا کیا پتہ ہے, میری زندگی میں آپ کیا دیتے ہیں. انہوں نے کہا کچھ نہیں. تو میں کہا آپ پلیز, آپ نے بوتل وغیرہ پی لی ہے نا, آپ جاتے بنے ذرا, مجھے آپ سے بالکل انشورنس سے کوئی بھی. میں پھر یہی کہوں گی کہ ہائے سیاستدان, پنجاب کے نمائندے آپ کے ساتھ. خان صاحب کے ہم نے گانے بہت گائے ہیں, سنگروں کا ان کی حکومت لانے میں بہت عمل دخل ہے. یقین کر, پبلک کو اکٹھا کرنا سیاستدان کا کام بہت کم ہے, سنگروں کا بہت زیادہ. مجمع لگانا وہ تو ہم نے لگایا, وہ ہم نے لگایا, لیکن ابھی تک فنکاروں کو وہ نہیں مل سکا جو فنکاروں نے جتنی محنت کی ہے ڈیزرو کرتے ہیں. اور خان صاحب نے بننے کے بعد فنکاروں کی طرف ایک اچھی نگاہ سے دیکھا بھی نہیں ہے, یقین کر لیں. ابھی ایک 12,000 مل رہے ہیں. اچھا, وہ 12,000 میں تو جو فنکار ہے جو کرایہ دے رہا ہے اس کا تو کرایہ بھی نہیں نکلا. فنکار تو وہ ہے جو لاکھوں کی دیہڑی لگا کر بیٹھتا تھا, اب بالکل بیکار ہو گیا, وہ راج مستری کے ساتھ بھی نہیں جا سکتا. تو اس کا بھی لاک ڈاؤن ہو گیا. چلے لاک ڈاؤن ہو گیا, سیاستدان کیا کہتے ہیں آپ صرف یہ نعرہ نہ لگائے ہائے سیاستدان, آپ یہ بتائیں کہ آپ جو ہے وہ کیا کر رہی ہیں, کہہ رہی ہوں کہ خان صاحب کو کیا کرنا چاہتے ہیں. خان صاحب کو ٹائم تو دیں آپ, ابھی تو شروع ہوا ہے نا. اچھا, ایک ہی موقع پہ اچھا, یہ بات کو بیراز صاحب, اس بات کو ہم جو ہے وہ آگے جو ہے وہ کنٹینیو کریں گے. آپ کا یہ مقدمہ, آپ کا یہ جو ہے وہ ہم ان کے سامنے رکھ دیں گے, ان کی عدالت میں. ابھی ہم جو ہے ابھی ہم چاہتے ہیں کہ عید کا آغاز کریں, ہم کلام سے کریں, پاک نام سے کریں. بالکل جی. بولدا ہو تسبیح دا منتا بولدا, تسبیح دا منتا بولدا ہو تسبیح دا منتا بولدا. اے بھید نہ دل دے کھولدا, اے بھید نہ دل دے کھولدا, تسبیح دا منتا بولدا ہو تسبیح دا
ਨਸ਼ਾ ਤੇ ਉਜੜ ਜਾਂਦਾ ਈ ਮੇਲਾ ਇਹ ਭੇਦ ਨਾ ਦਿਲ ਦੇ ਖੋਲਦਾ ਇਹ ਭੇਦ ਨਾ ਦਿਲ ਦੇ ਖੋਲਦਾ ਤਸਬੀਹ ਦਾ ਮਣਕਾ ਬੋਲਦਾ ਹੋ ਤਸਬੀਹ ਦਾ ਮਣਕਾ ਬੋਲਦਾ ਅੱਲਾਹੂ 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 ਬਣਨ ਦਾ ਤੂੰ ਮਾਣ ਕਰੀ ਨਾ ਤੇ ਨਾ ਆਖੀ ਮੈਂ ਪੜਿਆ ਉਹ ਗਫਾਰ ਕਹਾਰ ਛਡਾਵੇ ਮਤਾਂ ਰੋੜ ਦੇ ਵੀ ਦੁੱਧ ਪੜਿਆ ਇਹ ਭੇਦ ਨਾ ਦਿਲ ਦੇ ਖੋਲਦਾ ਇਹ ਭੇਦ ਨਾ ਦਿਲ ਦੇ ਖੋਲਦਾ ਤਸਬੀਹ ਦਾ ਮਣਕਾ ਬੋਲਦਾ ਹੋ ਤਸਬੀਹ ਦਾ ਮਣਕਾ ਬੋਲਦਾ ਅੱਲਾਹੂ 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 ਤਸਬੀਹ ਦਾ ਮਣਕਾ ਬੋਲਦਾ ਹੋ ਤਸਬੀਹ ਦਾ ਮਣਕਾ ਬੋਲਦਾ ਇਹ ਭੇਦ ਨਾ ਦਿਲ ਦੇ ਖੋਲਦਾ ਇਹ ਭੇਦ ਨਾ ਦਿਲ ਦੇ ਖੋਲਦਾ ਤਸਬੀਹ ਦਾ ਮਣਕਾ ਬੋਲਦਾ ਹੋ ਤਸਬੀਹ ਦਾ ਮਣਕਾ ਬੋਲਦਾ ਅੱਲਾਹੂ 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 बहुत खूबसूरत कलाम। और ये आपका और शेर मियां दाद साहब का जो है वो मिक्स कलाम है ना। जी हाँ, और शेर मियां दाद साहब को भी आज मैंने इनवाइट किया हुआ था, लेकिन वो हमारी दूसरी ट्रांसमिशन में जो है वो आज मेरा ख्याल है आज या कल जो है वो शामिल होंगे, तो वो इस वजह से कि अपनी मसरूफियत के बिना से, बल्कि तबीयत नासाज होने की वजह से नहीं हमें आज ज्वाइन कर सके, वरना वो आज आपके साथ होते तो इसका मजा और दुबाला हो जाता, क्योंकि ये आपका डुइट जो है वो कलाम है, जोड़ी हमारी जोड़ी आपकी, क्या बात है। और नाजरीन, आज ईद का पहला दिन है और पहले दिन को हम सेलिब्रेट कर रहे हैं। मॉर्निंग में तो आप मुझसे रोजाना मिलते ही हैं, लेकिन आज ईद के सेट पर आपसे मुलाकात हो रही है। ईद के रंग हैं और ईद एसार है। ये एक ऐसी ईद है जिसे हमने अकेले नहीं मनाना, बल्कि हमें उन लोगों का भी ख्याल करना है जो इतनी इस्तात नहीं रखते हैं। जहाँ गवर्नमेंट की कुछ हम हर बात जो है वो ये कहते हैं कि जी हुकूमत ने करनी है, हुकूमत ये के मामलात हैं, हुकूमत सपोर्ट करे। हुकूमत ने जितना करना है उतना कर दिया, जितना कर सकते थे उतना कर दिया। अब जो हमें करना है, क्या करना है, कैसे करना है, ये हमें सोचना है। और ईद के इस मौके को खुशगवार बनाने के लिए ऐसा कैसे हो सकता है कि कौकब साहब से हम जो है वो बात ना करें। वो मुझे गौर से देख रहे हैं, हालांकि मैं कैमरे को देख रही हूँ, लेकिन मेरी एक आंख उनको भी देख रही है। तो जनाब, हम कौकब साहब की तरफ चलते हैं और कॉमिक पोइट्री पे जो है वो बात करते हैं। आपने भी फरमाया कि मैं एक आंख उधर भी देख रही हूँ। हाँ? वाह वाह वाह, ये शेर हो गया। मैं वो फिर कुछ चीजें भूल भी जाता हूँ, अब क्या करूँ है। कोई बात नहीं, सही है। सैनिटाइजर, ये कोरोना के हवाले से अच्छा, घरों में कैदो बंद रहे हैं, सैनिटाइजर हमारे पास भी रखा हुआ है और कैदो बंद भी रहे हैं और अपनी बेगमात की खिदमत में भी मामूर रहे हैं। सही। तो सैनिटाइजर, मास्क पहनना, वाह क्या लादानाई है। वाह वाह। सैनिटाइजर, क्या मास्क पहनना, क्या लादानाई है। वाह वाह। इस गुस्ताख कोरोना ने तो सबकी नींद उड़ाई है। क्या बात। सैनिटाइजर, मास्क पहनना, हाँ। क्या लादानाई है। वाह। इस गुस्ताख कोरोना ने तो सबकी नींद उड़ाई है। और मैं बोला ये बेगम से, तुम पास आकर मेरी बात सुनो। अच्छा। मैं बोला ये बेगम से, तुम पास आकर मेरी बात सुनो। सही।
बोली खौफ से डिस्टेंसिंग में तेरी मेरी भलाई है। वाह वाह, क्या बात है। तो बेगम भी ये कहती है कि हाँ। डिस्टेंसिंग बड़ी जरूरी है ओ, और बेगमात किस तरह के रवैये कातिलाना है। हाथ लाना है। जी जी जी, मैं बेगम की हाँ, खुशामद कर रहा हूँ। खुशामद कर रहा हूँ। मैं शौहर होके हाँ, इतना डर रहा हूँ। ओए होए होए, मैं बेगम की हाँ, खुशामद कर रहा हूँ। क्या बात है। कौन सा नया काम कर रहे हैं। नहीं नहीं, ये हम तो मुस्तकिल मिजाज हैं। पहले भी करते हैं ना। हाँ। वो मैंने ऐसे किसी ने पूछा कि कौकब साहब घर में किसकी हुकूमत है, ये हाँ, किसकी चलती किसकी है। हुकूमत है बताए। मैंने कहा बेगम की चलती है। ऐसी मैं बेगम की खुशामद कर रहा हूँ। मैं शौहर होके इतना डर रहा हूँ। डर रहा हूँ। ना जेलर है ना थानेदार वो, ओए होए, ना जेलर है थानेदार ना थानेदार वो, मगर घुट घुट के देखो मर रहा हूँ। ओए होए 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 होए, ना जेलर है ना थानेदार वो, लेकिन देखो घुट घुट के मर रहा हूँ। लहू मेरा हाँ, अजल से पी रही है। वो तेरी खैर हो जाए। लहू मेरा हाँ, अजल से पी रही ये है। बेगम देख रही होंगी आपकी शो, बिल्कुल उन्हें पता है। सोच ले आप। ये मैं अपनी बेगम की आपने थोड़ी घर बात- जाना है। ये तो सारी दुनिया के, मैं भी पिछले दिनों लंदन गया था और मैनचेस्टर, ब्रेडफोर्ड, बर्मिंघम वगैरह, तो मेरे सब वहाँ दोस्त रहते हैं। अच्छा, तो मैंने उनसे पूछा कि भी यहाँ बताओ कि यहाँ पाकिस्तान में तो बेगमात का बहुत खौफ, डर और हुकूमत होती है, अच्छा तो यहाँ होती है। कहते हैं उससे भी ज्यादा यहाँ है। अच्छा, उधर तो कोई तशद्दुद की छोटी मोटी खबर आ जाती है ना, सही सही। लेकिन कहते हैं यहाँ तो भाई हाथ ही नहीं लगा सकते। सही। लहू मेरा, लहू मेरा अजल से पी रही है, ओए होए, नजर दौलत पे ही उसकी रही है। ओए होए, लहू मेरा हाँ, अजल से पी रही है, ओहो, नजर दौलत पे ही हाँ, उसकी रही है। अच्छा सही है। कोरोना गम की सूरत है जहां में, बिल्कुल, कोरोना गम की सूरत है जहां में, नो डाउट। मगर बेगम मजे से जी रही है। क्या बात। बेगम मजे से जी रही है। भाई अच्छा, शौहरी हाँ। दुनिया ने तेरी याद से बेगाना कर दिया, तुझसे भी दिल फरेब है गम और रोजगार की। ओए होए होए, वाह वाह। मुआशी तौर पर घर के मामलात मर्द ने देखने हैं मर्द ने ना, देखने। तो वो अपने रोजगार के गम की वजह से जो है वो बेचारा सही। बहुत, उसकी जो तबीयत है, उसकी जो तबा है, वो कुछ बेचारा कमजोर हो जाता है, अच्छा सही है। तो लागर हो जाता है। अच्छा, वैसे ये हमेशा शौहर ही जो है वो आपकी नजर में जो मजलूम होते हैं, खवातीन कभी मजलूम नहीं होती। नहीं। दो खवातीन बैठी हुई, अगर आप दो यहाँ पर जमात हजरात बैठे हुए तो आप ये ना कहें, नहीं नहीं नहीं, मैं ये नहीं कह रहा। आप बीवियों को गलत ना कहें, नहीं नहीं, मैं बीवियों को गलत नहीं आप कह उनकी हुक्मरानी ना देखें, मैं- आप भी तो देखें ना। वो मुझे मुश्ताक यूसुफी साहब याद आ रहे हैं। हाँ, तो उनसे किसी ने पूछा, उन्होंने किसी से पूछा, या मुश्ताक यूसुफी साहब से किसी ने पूछा कि जी ये बीवी से मोहब्बत क्या है, अच्छा, तो वो कहते हैं कि वहां खारिश हो जहां हो नहीं रही। डिस्टेंसिंग ने अपनों से भी दूर किया। बिल्कुल बिल्कुल, पहले लोग दूर थे, पहले ही दूर थे, हैं? बिल्कुल डिस्टेंसिंग ने अपनों से भी दूर किया, दूर किया, आइसोलेटेड होने पर मजबूर किया। ओए होए होए, वाह वाह वाह। डिस्टेंसिंग ने अपनों से भी दूर किया, आइसोलेटेड होने पर मजबूर किया। ओहो। अरे कोरोना वायरस जलकर मर जा तू, हाँ हाँ हाँ, अरे कोरोना वायरस, बद्दुआएं शुरू। अरे कोरोना वायरस जलकर मर जा तू, तेरी खातिर इकलापा मंजूर किया। ओए होए ओए होए, वो हम तो कभी अकेले रहे ही नहीं थे, रहे नहीं थे, सही, माँ बाप के साथ, खानदानों में, बीवी बिल्कुल बच्चे। बिल्कुल, घुलना मिलना। तो आज सच्ची बात सोशल डिस्टेंसिंग इतनी है
کہ آپ لوگوں کو یہاں پر عید پہ میں نے جو ہے وہ بڑی مشکل سے آپ لوگوں نے جو ہے وہ ٹائم دیا. سب لوگ جو ہے سیلف آئسولیشن میں ہیں, آتے ہوئے گھبرا رہے ہیں, باہر نہیں نکل رہے ہیں. یہ تو حکومت پاکستان, یہ پنجاب حکومت کے ترجمان ہمارے ساتھ یہاں بیٹھی ہیں سائدہ کھرل صاحبہ, کہ ان کی مرہون منت کے انہوں نے وزیر اعلیٰ صاحب کو جو ہے اسپوک پرسن ہے تو شاید کوئی مشورہ اچھا دے دیا کہ جی لوگوں کو ریلیکس کرنے کے لیے ذرا تھوڑا سا جو ماحول اچھا کریں. بہت اچھا یہ کیا آپ لوگوں کو, عید کی خوشیاں جو ہیں وہ آپ لوگوں کو سب دوبالا کیے ہم نے, لیکن ہم نے یہ ضرور کیا ہے کہ جس طرح میں یہاں پر سینیٹائزر لائی ہوں اور ہم نے سوشل ڈسٹینسنگ کا خیال رکھا ہے, اور اسی طرح میں سب لوگوں سے یہ کہوں گی کہ پلیز ٹرسٹ یو کہ ہم لوگ آپ کے ساتھ ہیں, ہر وقت آپ لوگوں کے ساتھ ہیں, لیکن آپ لوگوں کو اپنی حفاظت خود کرنی ہے. ٹھیک ہے, ہم آپ کے ساتھ ہیں, آپ کو نظر نہیں آ رہے لیکن ہم آپ کے ساتھ ہیں. نہیں, ہم آپ کو نظر آ رہے ہیں. اور آپ یہ بتائیے گا سائدہ صاحبہ کہ عید کیسے مناتی ہیں؟ عید کے دن جو ہے وہ اسپیشلی ظاہر ہے گھر میں تو آپ ایک پولیٹیشین نہیں ہیں, گھر میں تو آپ جو ہے وہ ترجمانی نہیں کر رہی ہیں, گھر میں تو آپ گھر کی ترجمانی کر رہی ہیں, تو عید پہ بچوں کے ساتھ, فیملی کے ساتھ کیسا آپ کا جو ہے وہ سیٹ اپ ہوتا ہے؟ عید پہ یہ ہوتا ہے کہ عید پر بھی زیادہ کوشش ہوتی ہے میری کہ میں مطلب کہ لوگوں سے ملوں. ٹھیک ہے, کیونکہ میری عید جو ہوتی ہے وہ اپنے حلقے کے لوگوں کے ساتھ زیادہ میں منانا پسند کرتی ہوں. تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ فیملی کو ٹائم بہت کم ملتا ہے, لیکن یہ کہ لوگ آتے رہتے ہیں, کچھ لوگ مٹھائی لا رہے ہیں, کچھ آ رہے ہیں ملنے کے لیے, سارا دن بس انہی چیزوں میں گزر جاتا ہے. یہ عید کیسے ڈفرینٹ آپ دیکھ رہی ہیں؟ اس عید پہ کتنا سوشل ڈسٹینسنگ کو جو ہے وہ, جیسے پچھلی عیدیں گزری, لوگوں کے گھر جانا آنا, لوگ آپ سے ملنے آ رہے ہیں, عید منا رہے ہیں, اس عید پر جو ہے وہ کیسا محسوس کر رہی ہیں؟ نبیہ, یہ عید جو ہے نا وہ ایک بڑی عجیب سی گزر رہی ہے سب لوگوں کی. مثلا اس میں یہ ہے کہ ایک تو آپ سب لوگ جو ہے ایک دوسرے سے مل نہیں سکتے. ٹھیک ہے, باقی یہ ہے کہ ظاہر ہے لوگ خود بھی ڈر رہے ہیں ایک دوسرے کے گھر آنے جانے سے, اور لیکن میں تو یہ کہوں گی کہ پلیز انجوائے کریں عید کو اپنی فیملی کے ساتھ, بچوں کے ساتھ, تیار ماسک لگا کر سینیٹائزر کا لگائیں, خیال رکھیں کہ باہر سے جو کوئی آئے اس کو سینیٹائزر آپ یوز کروائیں, تاکہ باہر سے کوئی اگر آپ کے گھر کے اندر آ رہا ہے تو وہ خود بھی سیف رہے اور آپ بھی سیف رہیں. اور اس کے علاوہ بچوں کو صفائی کا خیال رکھیں, بچوں کو, اور باہر سے چیزیں منگوانے سے اوائڈ کریں, گھر میں خود سارا کچھ بنائیں, بنا کر کیک بھی آپ خود بنا سکتے ہیں, باقی چیزیں بھی آپ ہر کوئی نہیں بنا سکتا جی, لیکن آج کل تو نیٹ پہ سب لوگ دیکھ لیتے ہیں ریسیپی, جیسا بھی بنانا ہوتا ہے خود ہی کھانا ہوتا ہے نا, یا آپ کے ہسبینڈ نے کھانا ہوتا ہے آج کل, بیچارے کھا ہی لیں گے. کیوں کوکب صاحب, بیچارے ہسبینڈ. ٹھیک ہے, بیچارے آپ نے تو بڑی تعریف کر دی ہے کوکب صاحب کی, بیچارے ہسبینڈ وہ جتنے دکھ سے وہ داستان سنا رہے تھے نا, اور جس طرح انہوں نے پچھلے 2 ماہ کووڈ-19 میں اتنے مشکل گزارے ہیں, وہ ان کی شاعری سے مجھے اندازہ ہو رہا ہے. صحیح ہے جی, بالکل ٹھیک ہے. یہ آپ نے ترجمانی کی ہے کہ مرد حضرات کی جو گھر میں بیٹھے ہوئے, ٹھیک ہے نا. اور نبیہ سنگر صاحب بھی مجھے پہلے بتا رہے تھے سٹارٹ ہونے سے پہلے پروگرام کہ کرونا کی وجہ سے گھر میں رہ رہے کہ ان کا اس طرح سے فیس ہو گئے, پھر وہ تھوڑے فریش ہو گئے کہ چلے عید کے دن تو تھوڑا فریشنس جو ہے وہ دکھائی دے رہی ہے. بیراج صاحب بھی, کوکب صاحب بھی ہمارے ساتھ یہاں موجود ہیں, سائدہ کھرل صاحبہ بھی حکومت پنجاب کی طرف سے جو ہے وہ یہاں پر جو ہے وہ ہمارے ساتھ موجود ہے. عید کا پہلا دن ہے, ہم عید منا رہے ہیں, لیکن ہم تمام چیزوں کو فالو کرتے ہوئے عید منا رہے ہیں کہ جس طرح سے ہمیں اپنی احتیاط کرنی ہے کووڈ-19 کے اس جگہ پر جہاں پر جو ہے وہ کووڈ-19 کا خطرہ ہر وقت موجود ہے, اس میں آپ نے جو ہے وہ اپنی احتیاط, اپنے پیاروں کی احتیاط کرنی ہے. اسی کے ساتھ مجھے یہاں پہ بریک لینی ہے, بریک کے فوری بعد جوائن کرتے ہیں. آپ سب کو عید بہت بہت مبارک ہو. ویلکم بیک, ہم واپس آگے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں عید اسپیشل ٹرانسمیشن اسارے عید ٹی وی ٹوڈے کے اس پلیٹ فارم سے. صبح کا آغاز جناب ہم نے عید کا کیا ہے آپ کے ساتھ. یہ عید ہم سیلیبریٹ کر رہے ہیں آپ تمام لوگوں کے ساتھ, میرے دیکھنے والے تمام ناظرین جہاں تک مجھے دیکھا جا رہا ہے, پاکستان میں بھی اور پاکستان سے باہر بھی, کیونکہ ہمارے باہر بھی دیکھنے والے جو ہے وہ کم نہیں ہیں. اور سوشل میڈیا پہ خاص طور پہ جو ہماری جو ہے مارننگ شو کی ریٹنگ ہے اس حوالے سے انشاءاللہ جو ہے وہ ہم عید کے تیسرے دن جو ہے وہ 100 ایپیسوڈ بھی جو ہے وہ مارننگ شو کی کمپلیٹ کر رہے ہیں.
उस हवाले से भी जो है हम सेलिब्रेशन जो है वो करेंगे। लेकिन आज क्योंकि ईद का पहला दिन है, पहली सेलिब्रेशन है, और हमारे साथ मौजूद हैं हुकूमत पंजाब की तर्जुमान साहिदा खरल साहिबा, साथ ही उनके जो है वो वेरी फेमस सिंगर बेराज साहब, और उनके साथ जो है तशरीफ रखते हैं कौकब साहब जो कि कॉमिक पोइट हैं और एक निजी टीवी चैनल पे आप इनको रोजाना देखते हैं। आप पहचान गए होंगे, जाहिर है वेरी फेमस पर्सनालिटी हैं। अब मैं बेराज साहब आपसे पूछना चाहूंगी कि ईद के हवाले से, जैसे साहिदा खरल साहिबा ने ब्रेक पे जाने से पहले बताया कि फैमिली के साथ ईद सेलिब्रेट करती हैं, लोगों में जाती हैं, अपने हल्के में जाती हैं, आप कैसे ईद सेलिब्रेट करते हैं? मैं फैमिली के साथ भी बहुत अच्छे तरीके से मनाते हैं। अच्छा। और उसके बाद मैं निकल कर तो फिर मैं जाता हूँ मेंटल हॉस्पिटल, जो मरीज है ना वहाँ पर, अच्छा। उनके साथ भी जो है ना वो केक वगैरह उनको गाने सुनाते हैं, वो खुश होते हैं, सुनते हैं, वो भंगड़े भी सुनते हैं, केक भी उनके साथ काटते हैं। वाह वाह वाह। तो उनको, क्योंकि उनके पास कोई भी नहीं जाता मिलने क्या बात है, आपने कितनी खूबसूरत बात की है, जबरदस्त। तो मैं हर माह तकरीबन 3 दफा वहाँ पर जाता हूँ। अच्छा। अपनी सालगिरह का केक भी ना वहाँ पर ही काटता हूँ। अच्छा। और 14 अगस्त भी उनके साथ मनाता हूँ जाकर। अच्छा। तो ये ईद का जो त्योहार है ये भी उनके साथ है, उनको कुछ खिलाकर। सही। तो उनको जब गाने भंगड़े सुनाते हैं वो भी मेरे साथ भंगड़ा डालते हैं। वाह वाह। तो उनको खुश करने जो है ना वो इबादत है। वाह वाह वाह, बहुत बड़ी बात आपने की है। मैं खुद क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हूँ, मेंटल हेल्थ एक्सपर्ट हूँ, और मैं जो है 3 साल तक जो है वो मेंटल हॉस्पिटल में जॉब करती रही हूँ। वहाँ जो लोग तकलीफ में है, मेंटली डिस्टर्ब है, कि जो चीज़ हम वहाँ देखते हैं मैं समझ सकती हूँ। हम जिस तरह उन पेशेंट्स को ट्रीट करते हैं, या जो पेशेंट्स मेरे पास आते हैं, आप यकीन कीजिए कि दुख भी होता है, तकलीफ भी होती है, लेकिन लोगों के रवैये हैं जो उन्हें इस नौबत तक जो है वो पहुँचाते हैं। बिल्कुल। ऐसे कोई इस नौबत तक जो है वो नहीं पहुँचता। बहरहाल जी, इस पर भी बात करेंगे, लेकिन आज ईद का मौका है और बेराज साहब ने बताया कि वो ईद कैसे मनाते हैं, बहुत अच्छी बात है। कौकब साहब, आपकी तरफ आऊंगी, आप ईद कैसे मनाते हैं, आपका ईद स्पेशल डे कैसे सेलिब्रेट होता है? देखिए, ये एक रवायती त्यौहार है और बड़ी खुशी का त्यौहार है, और अपनी वालदा के कदम छूते हैं। माशाल्लाह। वालिद मेरे जो है वो इंतकाल कर गए हुए 20 साल, 17-18 साल पहले। अल्लाह उनकी और मग़फ़िरत करे। मेरी अहलिया मेरी बड़ी खुशकिस्मती है, मज़ाक अपनी जगह पे मौजूद है। सही। लेकिन मैंने इन पिछले 20-21 सालों में महसूस किया है कि सबसे अच्छा और बेहतरीन पार्टनर आपकी अहलिया है। वाह वाह वाह, क्या आपकी बात बीवी है, वाह। जबरदस्त। और अच्छी बीवी का होना, अच्छी से मुराद है सबमिसिव है, सबमिसिव हो, ओबीडियंट हो, सही, आपका आपके बच्चों का ख्याल करने वाली समझती हो, घर हाँ। में एक जैसे बहुत अच्छा, बड़ी सीजन खातून हो, तो उस तरह से अगर परफॉर्म करे। मतलब आप ईद अपनी बेगम के साथ मना के खुश होते हैं, बता दें ना, मतलब हाँ, सही सही बता दें। बिल्कुल, आप सही फरमा रहे हैं। मेरा बेटा है अब्दुर्रहमान दानियार, अच्छा, माशाल्लाह। बेटी है हरीम फातिमा, माशाल्लाह। अब तो खैर बड़े हो रहे हैं वो भी माशाल्लाह। तो उसमें ये है कि फिर हम जाते हैं अपने उधर बच्चों के जो नाना अब्बू हैं, सही, नानी सही, अम्मी हैं, सही। मामू हैं, उनसे मिलने, उनसे मिलते हैं। फिर उसके बाद हम चले जाते हैं उनके बच्चों के जो ताया हैं, सही चचा है। हैं, उनका दूसरे चचा दिन। हैं। तो इस तरह से सही, सबसे इतनी मिलते हैं। खुशी हासिल होती है। लेकिन इस इतनी बार ईद जो है वो मुख्तलिफ है, नहीं, इस बार मुख्तलिफ आप है, ईद पर लेकिन जो है वो मैं ये जरूर कहूंगा कि खौफ किसी हद तक मुनासिब भी था सही और किसी हद तक गैर मुनासिब भी था। सही। तो ये जो कोरोना है इसने थोड़ा सा हमें सिखाया भी है। सिखाया है, बिल्कुल। अगर हम बन जाए ना तालिब इल्म, हाँ, तो कोरोना ने हमें सिखाया है कि आपने साफ रहना है, सही, आपने अपने हाथों को धोना है। धोना है। अब लोग क्या करते हैं, हाथ खाना धो के खाने से बाद पहले धोते हाथ धोते हैं और बाद खाना खाने से पहले ही टॉवल से या टिश्यू जी से हाथ साफ साफ कर लेते हैं, नहीं करते, नहीं करना चाहिए। आप नहीं जी। कर, हाथ वैसे साफ हो, जी बिल्कुल, खाना शुरू करें। खुद ही खुश हो जाए। इसी तरह अगर आपने बैठना है, हाँ, फासले से बैठना, फासले से बैठे। छींक आ रही है, हाँ, तो आप थोड़ा सा अपने पास रुमाल बिल्कुल ठीक है, या अपना टिश्यू रखें। सही। तो मतलब कहना क्या है कि आप मिलें, आए, हाँ, जाएं, खाएं, सही। पिएं, ड्राइविंग करें, लेकिन हाँ, कारोबार एहतियात के करें। साथ। हाँ, तो कोरोना ने जो सिखाया है उससे सीख कर अब ये कोरोना ने जाना नहीं है, हाँ, ये मैं नहीं कह रहा, सही, ये WHO कह रहा है। बिल्कुल ऐसे, इसने बिल्कुल जाना, ऐसे। इसके साथ रहना सीखना है, हाँ, इसके आपने साथ बचना रहना है, बिल्कुल सीखना है। हाँ, तो ये पुरमसरत मौका है। हाँ, तो मैं तो हमेशा याद कहता हूँ करना चाहिए। नमाज पढ़ने के बाद मैं अपने वालिद की कब्र पर जाता हूँ, सही, अपने दादा दादी की कब्र पर जाता हूँ, सही,
और मैं फिर ये फील करता हूँ कि हाँ यार ये जिंदगी तो बड़ी मुख्तसर है। बिल्कुल बिल्कुल हाँ? सही कह रहे हैं, बिल्कुल सही कह रहे हैं हम, बिल्कुल सही कह रहे इतनी हैं। मुद्दत में तो कलियां भी नहीं मुरझाती। हो ये तो इतनी आपकी कलियां- ईद हो गई। अब जो हमारे देखने वालों की ईद है, मुख्तलिफ तरीके से जो है वो आप इसको मनाते हैं, मना रहे हैं, लेकिन हम चाहते हैं कि आपके चेहरों पर मुस्कुराहट रहे। हाँ। इसीलिए भंगड़ा हो जाए आप लोगों की अगर इजाजत हो तो। वाह, वाह, बेराज वाह। साहब बैठे हैं, भंगड़ा ना हो। बहुत अच्छी और बात है, नबी माशाल्लाह जो है वो दिनों के दिलेर मेहदी बाद- साहब इनके उस्ताद हैं, तो वहां से जो है वो भंगड़ा इन्होंने खुद भी जो है वो उसको बनाया है, निखारा है। तो बेराज साहब ये जो मेरा गाना मैं सुनाने लगूं, जी। मेरा अपना गाना है, और ये एक फिल्म है, मेरा फिल्म का नाम है इश्क की जंग। अच्छा, उसमें ये मेरा गाना है, मैंने ओहो, परफॉर्म भी इश्क की खुद जंग। किया है। वाह। इश्क की जंग लगा अच्छा, दिया। ये एक वैसे मजाकी गाना मैंने बनाया था। अच्छा एक छोटे कद की लड़की थी, शरारतें थी उसकी ज्यादा, अच्छा, तो उसी पर मैंने वो गाना नावला बना दिया, ठीक है, तो वो पॉपुलर हो गया, फिल्म में चला गया। जबरदस्त। तो वही आज आपको ईद वाले दिन भी सुनाते हैं। क्या बात क्या है, बात आ है। जाएं आप मैदान में आ जाएं। बिल्कुल जी। ਮੁਕਰਾਇਓ ਦਾ ਚੰਨ ਦਾ ਟੋਟਾ ਲੰਮੇ ਵਾਲ ਤੇ ਕੱਦ ਸੀ ਛੋਟਾ ਹਾਏ ਮੁਕਰਾਇਓ ਦਾ ਚੰਨ ਦਾ ਟੋਟਾ ਲੰਮੇ ਵਾਲ ਤੇ ਕੱਦ ਸੀ ਛੋਟਾ ਚੋਰੀ ਕਰਕੇ ਦਿਲ ਮੇਰਾ ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਏ ਹਾਏ ਬਾਊਜੀ ਆਈ ਐਮ ਸੌਰੀ ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਏ ਬਾਊਜੀ ਆਈ ਐਮ ਸੌਰੀ ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਏ ਬਾਊਜੀ ਆਈ ਐਮ ਸੌਰੀ ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਏ लम्बे तेरे वाल सामने पूरी यूनिवर्स तेरे नाल प्यार नखरे भी असि तेरे सारे सवांगे लोगों ने अजा से रुकांगे पंगड़ी च तेरा मैं जोड़ निकलो मैच करना तेरे ना तू हो निकलो मैच आज तो एक तू हमारी सानू मार देगी तो सोरी कह जावेगी ਵੇਖ ਕੇ ਉਹਦੀਆਂ ਸ਼ੋਖ ਅਦਾਵਾਂ ਮੈਂ ਉਹਦੇ ਤੇ ਮਰਦਾ ਹੀ ਜਾਵਾਂ ਹਾਏ ਵੇਖ ਕੇ ਉਹਦੀਆਂ ਸ਼ੋਖ ਅਦਾਵਾਂ ਮੈਂ ਉਹਦੇ ਤੇ ਮਰਦਾ ਹੀ ਜਾਵਾਂ ਡੰਗਦੇ ਰਹਿਣ ਬਲੋਰੀ ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਏ ਹਾਏ ਬਾਊਜੀ ਆਈ ਐਮ ਸੌਰੀ ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਏ ਬਾਊਜੀ ਆਈ ਐਮ ਸੌਰੀ ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਏ ਬਾਊਜੀ ਆਈ ਐਮ ਸੌਰੀ ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਏ ਲੰਘਦੀ ਮੈਨੂੰ ਲਿਫਟ ਕਰਾ ਕੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਬੜੇ ਹੀ ਸਜਾ ਕੇ ਹਾਏ ਲੰਘਦੀ ਮੈਨੂੰ ਲਿਫਟ ਕਰਾ ਕੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਬੜੇ ਹੀ ਸਜਾ ਕੇ ਕੁੜੀਆਂ ਬੋਰੀ ਚਿੱਟੀ ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਏ ਹਾਏ ਬਾਊਜੀ ਆਈ ਐਮ ਸੌਰੀ ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਏ ਬਾਊਜੀ ਆਈ ਐਮ ਸੌਰੀ ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਏ ਬਾਊਜੀ ਆਈ ਐਮ ਸੌਰੀ ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਏ ਖੁਸ਼ ਹੁੰਦੀ ਮੈਨੂੰ ਬੜਾ ਹੀ ਸਤਾ ਕੇ ਪਿਆਰ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਸਬਕ ਪੜਾ ਕੇ ਹਾਏ ਖੁਸ਼ ਹੁੰਦੀ ਮੈਨੂੰ ਬੜਾ ਹੀ ਸਤਾ ਕੇ ਪਿਆਰ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਸਬਕ ਪੜਾ ਕੇ ਦੱਸ ਕੇ ਬੰਨ ਲਈ ਡੋਰੀ ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਏ ਹਾਏ ਬਾਊਜੀ ਆਈ ਐਮ ਸੌਰੀ ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਏ ਬਾਊਜੀ ਆਈ ਐਮ ਸੌਰੀ ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਏ ਬਾਊਜੀ ਆਈ ਐਮ ਸੌਰੀ ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਏ ਮੁਖੜਾਇਓ ਦਾ ਚੰਨ ਦਾ ਟੋਟਾ ਲੰਮੇ ਵਾਲ ਤੇ ਕੱਦ ਸੀ ਛੋਟਾ ਮੁਖੜਾਇਓ ਦਾ ਚੰਨ ਦਾ ਟੋਟਾ ਲੰਮੇ ਵਾਲ ਤੇ ਕੱਦ ਸੀ ਛੋਟਾ ਚੋਰੀ ਕਰਕੇ ਦਿਲ ਮੇਰਾ ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਏ ਹਾਏ ਬਾਊਜੀ ਆਈ ਐਮ ਸੌਰੀ ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਏ ਬਾਊਜੀ ਆਈ ਐਮ ਸੌਰੀ ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਏ ਨਾਚ ਆਈ ਐਮ ਸੌਰੀ ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਏ ਨਾਚ ਆਈ ਐਮ ਸੌਰੀ ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਏ ਬਾਊਜੀ ਆਈ ਐਮ ਸੌਰੀ ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਏ क्या बात है, क्या बात है आपकी। एक्सीलेंट। हम तो आपको सॉरी नहीं कहेंगे, हम तो आपको वेलकम कहेंगे।
اور ہم آپ کو یہ کہیں گے کہ آپ ہمارے شو میں آئے ہیں عید کے موقع پر اور آپ نے جو ہے وہ اپنا جو ہے وہ اسپیشل سانگ ہمارے ساتھ جو ہے وہ یہاں پہ پریزنٹ کیا. تھینک یو سو مچ. ٹیک آن یور سیٹ. اور ناظرین اسی کے ساتھ مجھے ابھی یہاں پر جو ہے وہ کیونکہ میں ابھی جو ہے وہ اپنے مہمانوں کو جو ہے وہ مٹھائی کھلا رہی تھی. آ جائیں براز صاحب آپ. تو میں کیونکہ جو ہے وہ مٹھائی کھلا رہی تھی, عید کا موقع ہے, تو ابھی میں ان کو جو ہے وہ تھوڑا سا اور کچھ جو ہے وہ ابھی سرو کر لوں. مجھے تھوڑی سی جو ہے وہ چھوٹی سی بریک چاہیے. بریک کے فوری بعد جب حاضر ہوتے ہیں تو ہمارے ساتھ ہوں گے دا ویری فیمس پاکستان کا بہت بڑا نام. ان بچوں نے بہت چھوٹی عمر میں بہت بڑا نام جو ہے وہ کمایا ہے, اور چھوٹی سی, اتنے بھی چھوٹے نہیں ہیں خیر اب تو بڑے ہو گئے ہیں, 7-8 سال پہلے جو ہے وہ کچھ چھوٹے تھے. میں بات کر رہی ہوں شاہ بینڈز کی, اور دا ویری فیمس, بڑے ان کے فینس ہیں جناب, اور اسٹار ہیں وہ, اور بہت اچھا جو ہے وہ انسٹرومنٹل جو ہے وہ سارا کچھ بجاتے ہیں, گاتے ہیں. ابھی ان کی پرفارمنسز بھی جو ہے وہ آپ دیکھیں گے, اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے وہ ہمارے جو مہمان ہمارے ساتھ کوکب صاحب اور سائدہ کھرل صاحبہ, ان کا بھی جو ہے وہ ہم بہت شکریہ ادا کریں گے کہ انہوں نے جو ہے وہ عید پہ ہمیں جو ہے وہ جوائن کیا. ہمارے ساتھ رہے گا. ایک چھوٹی سی بریک کے بعد دوبارہ آپ کو جوائن کرتے ہیں ایک نئے انداز میں. تمام لوگوں کو عید مبارک.